27वीं गैर आइनी तरमीम लटक गई है और इसको दोबारा ये वापस जा रही है। और क्या वजह बनी, सारी डिटेल्स आपके साथ शेयर करेंगे। लेकिन उससे पहले इम्पोर्टेंट डिस्कशन जो है वो ये है कि इस बात पे गौर किया जा रहा है, सोचा जा रहा है और अच्छा खासा सोचा जा रहा है, जहाँ सोचना चाहिए कि आखिर क्या वजह है कि फील्ड मार्शल जनरल आसिम मुनीर साहब वो तमाम इदारों पे अपना कंट्रोल क्यों चाहते हैं। वो हमारे जो फ़िज़ाई इसासे हैं, एयर फ़ोर्स का चीफ़ बनने का मतलब है कि अगर कोई ये कहते हैं कि मुझे एयर फ़ोर्स भी मेरे कब्ज़े में हो, तो इसका मतलब है जितने भी हमारे फ़िज़ाई असासे हैं, वो अपने कंट्रोल में करना चाहते हैं। फिर पाक बहरिया को भी अपने अंडर करना चाहते हैं, नेवल फ़ोर्सेस को। तो उसका मतलब है कि आप नेवी के जो असासे हैं हमारे, वो आबदोज़े हैं, एटमी आबदोज़े हैं, दूसरे मामलात हैं, वो सारे भी आप अपने कंट्रोल में करना चाहते हैं, कब्ज़े में लेना चाहते हैं। तीसरा, एक और जो सबसे इम्पोर्टेंट बात है, और वो है कि हमारा एक है अलहदा से विंग है, और वो है स्ट्रेटेजिक प्लान डिवीज़न, और उसके कंट्रोल में है, उसका एक अलहदा से कमांड एंड कंट्रोल सिस्टम है, और उसमें उसके कंट्रोल में है हमारे जौहरी असासे, एटमी असासे, वो उसके कंट्रोल में है। अब वो इंडिपेंडेंटली वो देख रहे हैं, और ये हर इदारा अपना अपना काम कर रहा है। अब ये पिछले हमारे 75 साल से कुछ इदारे तो काम कर रहे हैं। जौहरी प्रोग्राम आने के बाद उसका एक अलग सिस्टम बनाया गया, और उस पे किसी ने क्वेश्चन नहीं किया। पहला क्वेश्चन जनरल बाजवा ने किया था, और दूसरा ये कर रहे हैं कि ये सारा कुछ मेरी दस्तरस में दे दिया जाए। तो ये क्यों मांगना चाह रहे हैं? क्योंकि एक सिस्टम मौजूद है और अलग-अलग फोर्सेस मौजूद हैं। वो एक सारी चीज़ों पे नज़र रखे हुए हैं। एयर चीफ अपनी फ़िज़ाइया को देखता है, नेवल चीफ अपनी बहरिया को देखता है, स्ट्रैटेजिक असासे जो हैं उनका अपना कमांडर देखता है, और आर्मी चीफ अपनी बर्री फ़ौज को देखता है, जो ज़मीनी फ़ौज है उसको देखता है, और इनके ऊपर चेयरमैन जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी होते हैं, वो देखते हैं, और उसका अलग से हेडक्वार्टर है, और वो अलग से स्ट्रैटेजी वहाँ पे बन रही होती है। सबका इनपुट आ रहा होता है, एयर चीफ का, फ़िज़ाइया का इनपुट आ रहा है, बहरिया का आ रहा है, स्ट्रैटेजिक डिवीज़न से आ रहा है, वो और इधर से जीएचक्यू से आ रहा है। वो सारे इनपुट और आ रहे होते हैं, और वहाँ पे एक बड़ी स्ट्रेटेजी बनती है, और वहाँ पे अलग एक जॉइंट स्टाफ हेडक्वार्टर है। ये उसको सारों को बुलडोज करके वो सब कुछ अपने हाथ में लेना चाहते हैं, जनरल आसिम मुनीर साहब। ये अटेम्प्ट जनरल बाजवा ने भी की थी, और वो कामयाब नहीं हुए थे, और इसलिए अब ये अटेम्प्ट ये कर रहे हैं। अब ये क्यों लेना चाहते हैं? अच्छा, एक तो ये हो गया, दूसरा एक और काम करना चाहते हैं ये सारी चीज़ें अपने पास रख के ताहयात, तावफ़ात इस्तिस्ना माँग रहे हैं कि मुझसे कोई नहीं पूछेगा मेरे फैसलों के बारे में, मेरे गुनाहों के बारे में, मेरे जराइम के बारे में, मेरे इक़दामात के बारे में, कोई क्वेश्चन नहीं करेगा। ता दमे हयात, ता दमे वफ़ात, ये दूसरा ये माँग रहे हैं। इन दोनों चीज़ों को मिला के देखना चाहिए कि आखिर क्या वजह है। आज तक ये इख्तियार जनरल राहील शरीफ ने नहीं मांगा, जनरल क़यानी साहब ने नहीं मांगा, जनरल परवेज़ मुशर्रफ मार्शल लॉ एडमिनिस्ट्रेटर, चीफ मार्शल लॉ उसने नहीं मांगा। वो आर्मी चीफ भी थे, वो सदर भी थे, वो सब कुछ थे। सदर परवेज़ मुशर्रफ साहब ने भी नहीं ये मांगा, जनरल मुशर्रफ ने। ये इख्तियार जनरल ज़ियाउल हक ने भी नहीं मांगा। वो 11 साल रहे, ये 11 साल रहे। ये इख्तियार जनरल अयूब खान ने भी नहीं मांगा। ये इख्तियार जनरल वहीद काकड़ ने नहीं मांगा, आर्मी चीफ। ये इख्तियार जनरल जहांगीर करामत ने नहीं मांगा, वो भी आर्मी चीफ रहे हैं। ये इख्तियार जनरल आसिफ नवाज जंजुआ ने नहीं मांगा, वो भी आर्मी चीफ रहे हैं। ये इख्तियार जनरल मूसा ने नहीं मांगा। ये इख्तियार किसी ने भी नहीं मांगा। तो ये जनरल आसिम मुनीर साहब क्यों ये इख्तियार मांग रहे हैं? ये सारी चीजें अपने कंट्रोल में क्यों ले रहे हैं? ये सबसे बड़ा सवाल है, और बड़ा सेंसिटिव सवाल है, और इस पे नजर रखने की जरूरत है। क्या वजह है? एक तरफ ये सारा कुछ मांग रहे हैं जो आज तक किसी आर्मी चीफ ने, किसी मार्शल एडमिनिस्ट्रेटर ने नहीं मांगा। तो ये सारा कुछ क्यों मांग रहे हैं? नंबर 1। नंबर 2, ये फिर इस्तिस्ना मांग रहे हैं कि मुझसे कोई पूछेगा नहीं। यानी कि जो इख्तियार अल्लाह ताला ने, जो इस्तिस्ना किसी को भी नहीं दिया कायनात में अपने अलावा, अल्लाह ताला ने ये इस्तिस्ना किसी को नहीं दिया
कायनात में किसी भी शख्सियत को नहीं दिया, किसी भी अथॉरिटी को नहीं दिया कि उनसे को पूछा नहीं जाएगा, बल्कि क़यामत के दिन अल्लाह ताला सबसे पूछेंगे अल्लाह ताला। तमाम के तमाम जब डे ऑफ जजमेंट होगा, उस दिन सारी की सारे पहले दिन से लेके आखिरी दिन तक जितनी होंगी जी नफ्स, वो सारे के सारे मौजूद होंगे और हर एक के हाथ में नामा अमाल होगा और अल्लाह ताला उससे पूछेंगे, सब के सब ए टू जी। ठीक है जी, गुनहगार से गुनहगार और मोमिन से मोमिन, अल्लाह के मोमिन भी होंगे, वो भी वहां पे मौजूद होंगे, बच्चे से बूढ़े तक, खवातीन, बुजुर्ग, हर चीज, इन शॉर्ट कि किस्सा मुख्त सारे के सारे होंगे। अल्लाह ताला ने भी ये किसी को इस्तिस्ना नहीं दिया। तो जनरल आसिम मुनीर साहब और सदर जरदारी साहब ये क्यों मांग रहे हैं इख्तियार? और अगर मैंने कोई गुनाह नहीं किया, मैंने कोई जुर्म नहीं किया, मैंने कोई जुर्म करना नहीं और मेरा कोई इरादा नहीं है, तो मैं क्यों एडवांस में कहूंगा कि मुझे आप इस्तिस्ना दें? ये कौन है? क्या कोई ऐसे जराइम पकड़े जा चुके हैं? क्या ऐसे जराइम किए जा चुके हैं? और क्या ऐसे जराइम करने का इरादा है? क्या ऐसे इक़दामात और ऐसे फैसले करने का इरादा है जो गैर आइनी होंगे, जो गैर कानूनी होंगे, जो गैर जमहूरी होंगे, जो गैर इस्लामी होंगे, जो गैर शरई होंगे? क्या ऐसे करने का इरादा है जिसकी वजह से ये सारा इख्तियार अपनी ज़ात में समोया जा रहा है? ये सबसे बड़ा क्वेश्चन है और ये पाकिस्तान की सलामती का, पाकिस्तान की कौमी सलामती का, नेशनल सिक्योरिटी का इशू है। ये 27वीं गैर आइनी तरमीम, ये सिर्फ तरमीम नहीं है, ये कागज़ का टुकड़ा नहीं है, ये आइन के अल्फाज आगे पीछे करने की चीज़ नहीं है, ये बहुत बड़ी ख़तरनाक चीज़ है और इसके अंदर बहुत कुछ छुपा हुआ, इसके अंदर खुब से बातन है, खुब से बातन वो छुपा हुआ है कि आखिर है क्या, हिडन एजेंडा है, ग्रेटर हिडन एजेंडा है इसके पीछे, इस तरमीम के पीछे। और ये सारे के सारे और कौन कर रहे हैं? इलेक्शन चोर, जिनका अपना मैंडेट चोरी का, जिन्होंने डाका डाला, जिनके इलेक्शन चोरी, धांधली, नतीजे बदले गए, जाली फॉर्म 47 की सरकार, जो हैं ही नहीं अरकान पार्लिमान, जो नाजायज लोग हैं, नाजायज अरकान हारे हुए, 2 नंबर उनको लाके बिठा दिया है। उनसे कहा जा रहा है कि ये आइन को तब्दील कर दो, आइन को तोड़ दो, इदारों को मस्मार कर दो, ये उनको कहा जा रहा है। ये तो असल वाले मिस्त्री भी नहीं है। इमारत भी तोड़वानी हो, घर भी तोड़वाना हो तो आप मिस्त्री को बुलाते हैं, आप किसी साइंसदान को ही बुलाते। ठीक है जी, आप किसी सोशल साइंस वाले को, बंदे को नहीं, मिस्त्री को बुलाते हैं, मिस्त्री को, कि आए और इसकी जाके इसका काम करे, जिसका काम उसी को साजे। ठीक है जी, वो गोल्ड स्मिथ को नहीं बुलाते, सुनहरे वाले को नहीं बुलाते कि आके घर तोड़ दो, ये हमने मस्मार करना है, उसके लिए भी आप मिस्त्री बुलाएंगे। तो ये जो है, ये तो अरकान पार्लिमान भी नहीं है, ये तो लेजिस्लेचर है ही नहीं। जब ये है नहीं, नाजायज हैं, तो उनसे आप ये काम करवा रहे हैं। आगे बढ़ते हैं जी। उसके बाद आज महमूद खान अजहरी साहब ने तकरीर की है और उन्होंने भी इम्पोर्टेंट सवाल उठाए हैं, लीडर ऑफ अपोजिशन है, और उन्होंने भी कहा है कि उन्होंने कहा कि जी तरमीम में वो लीडर भी शामिल हैं जिन्होंने बहुत बड़ी कुर्बानियां दी हैं, यानी कि आइन बनाया, जिन्होंने आइन बनाया और उनकी औलादें और वो जो हैं वो इसी आइन को तबाह बर्बाद कर रही हैं। और उन्होंने कहा कि जब से पाकिस्तान वजूद में आया तब जमहूरी और गैर जमहूरी ताकतों के दरमियान लड़ाई चल रही है और इस आइनी तरमीम में गैर जमहूरी ताकतों के साथ मिलकर खेल खेला गया है और तहरीक इंसाफ का रास्ता रोकने की भरपूर कोशिश की गई, इससे इंतखाबी निशान छीना गया, नौजवानों ने भरपूर इस पर एतमाद किया और तहरीक इंसाफ ने मुख्तलिफ इंतखाबी निशानों पर इलेक्शन लड़कर काया पलट दी। पाकिस्तान की आवाम ने काया पलट दी है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मुख्तलिफ निशानों पर लड़ गए। ये लीडर ऑफ अपोजिशन महमूद खान अचगरी साहब कह रहे हैं, जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के नहीं, पख्तूनख्वा मिली अवामी पार्टी बलोचिस्तान के सरबराह हैं, वो कह रहे हैं, लीडर ऑफ अपोजिशन है। और उन्होंने कहा कि जी हमारे जर्नैल अंबिया से ऊपर नहीं है, इनको माफ़ी मांगनी पड़ेगी। ये जो हमारे जर्नैल हैं, इनको माफ़ी मांगनी पड़ेगी। भाई ये कोई नौजुबिल्ला ये क्या है? हुकूमत हमारे बच्चों को गोलियां मारे,
اور ماری ہیں، قاتل ہیں، خواتین کی عزتیں تعطار کی گئیں. اسپیکر صاحب آپ کی حمایت نے مینڈیٹ چوری کیا ہے، اس لیے بات نہیں ہو سکتی. اور عمران خان جیل میں ہے، پارلیمنٹ کی مضبوطی کے لیے، جمہوریت کی طاقت کے لیے غیر مشروط حمایت چاہیے. اور اس لیے انہوں نے کہا کہ تحریک تحفظ یعنی پاکستان نے آئین کے دفاع کی قسم کھائی ہے اور یہ ہم کر کے رہیں گے، اور ایسے دستور کو صبح بے نور کو ہم نہیں مانتے. کتنے جرنیل اور بیوروکریٹس کی دوہری شہریت کے حامل ہیں بتائیں. تارڑ صاحب مجھے پیارے ہیں، شریف الدین پیرزادہ کی روح خوش ہو گئی. یہ انہوں نے آج اعظم نذیر تارڑ صاحب، کیونکہ ہر دور میں کوئی نہ کوئی ان کو آئین شکن مل جاتا ہے، ایول جینیس مل جاتے ہیں. تو یہ ایول جینیس کی بات ہو رہی ہے کہ آئیں مل کے اپنا ایک عہدہ لینا ہوتا ہے، اور عہدے کی خاطر آئیں جی جو مرضی کروا لیں، ہم سے جو مرضی لکھوا لیں. اور اس کے بعد انہوں نے کہا کہ جنگ ایک ہنر ہے، کھیل نہیں ہے، اور 27ویں ترمیم آئینی ترمیم کو ہم نہیں مانتے، اس کی بھرپور مخالفت کریں گے اور ہر فورم پہ آئیں گے. فوجیوں کی کیا تربیت ہوتی ہے؟ انہیں صرف لڑنے کی تربیت ہوتی ہے، جمہوری تربیت ان کو نہیں ہوتی. یہ آج انہوں نے بات کی ہے. اس کے بعد آتے ہیں جناب 27ویں غیر آئینی ترمیم. یہ پلک جھپکنے میں ہی سینٹ سے منظور کروا لی گئی، اور 69 ترامیم تھیں، اور یہ آدھے گھنٹے میں منظور ہوئی. یعنی تقریباً 30 سیکنڈ میں ایک ترمیم منظور کی گئی. 30 سیکنڈ میں ایک ترمیم. اور کتنی ترامیم ہوئی ہیں؟ 69 ترامیم ہوئی ہیں. 30 سیکنڈ سے بھی کم میں یہ ترمیم بغیر پڑھے سینٹ نے منظور کر دی. اور یہاں تک کہ ابھی میں آپ کو وہ سناتا ہوں، ایک امپورٹنٹ بات سنوانی ہے. اس کی وجہ ہے کہ بہت زیادہ لے دے ہو رہی ہے، اور چونکہ جو سرکاری دانشور ہیں بہت زیادہ مسائل پیدا کر رہے ہیں. عرفان صدیقی صاحب، سینیٹر عرفان صدیقی صاحب، اللہ ان کو مغفرت کرے، ان کی آسانیاں پیدا فرمائے، ہماری دعا ہے بینگ اے مسلم. تو صورتحال یہ ہے کہ ان کی وفات ہو گئی. تو ان کی وفات کو مبینہ طور پر چھپایا گیا، ڈیلے کیا گیا، صرف اس لیے کہ روایت ہے کہ سینٹ کا اجلاس ہوگا، قومی اسمبلی کا اجلاس ہو رہا ہے، اگر سٹنگ ممبر وفات پا جاتے ہیں تو اجلاس ملتوی کرنا پڑتا ہے. اور چونکہ ترمیم ہو رہی تھی پرسوں، اور اگر یہ خبر آ جاتی اور فلور پہ آ کے کوئی کہہ دیتا تو اس پہ اجلاس ملتوی کرنا پڑتا تھا اور ترمیم کو ایک دن مؤخر کرنا پڑتا. لیکن چونکہ حکم حاکم تھا کہ نہیں، ترمیم آج ہی منظور کروانی ہے، 2 لوٹوں کا انتظام کیا ہوا تھا، ہو سکتا ہے انہوں نے کہا 2 لوٹے ٹوٹ ہی نہ جائیں. اور اب یہ ایک نئی مصیبت آ گیا کہ میں آپ کو بتاتا ہوں، نئی مصیبت آ گئی ہے. تو 2 لوٹے ٹوٹ ہی نہ جائیں، بھاگ نہ جائیں، تو لہٰذا جلدی جلدی ترمیم کروائیں. تو اب اس کے بعد یہ خبر آ گئی. اس کے بعد ایک طوفان بدتمیزی جو سرکاری دانشور ہیں، سرکاری دانشوروں نے ایک طوفان بدتمیزی پیدا کی. سرکاری دانشور وہ ہیں جو حکومتی جماعتوں کے جو ہیں وہ طرفدار ہیں، اور طرفدار بھی ہیں، پتہ نہیں پیرول پہ ہیں یا نہیں ہیں، اللہ جانے. تو ان کی طرف سے ایک سٹیٹمنٹ، وہ طوفان بدتمیزی پیدا کی ہوئی ہے انہوں نے. تو اب ذرا سن لیجئے تصویر کا دوسرا رخ. اعزاز سید صاحب ہیں، آصف بشیر چودھری صاحب ہیں. اب اعزاز سید صاحب پوری بات سنا رہے ہیں، پورا قصہ سنا رہے ہیں کہ عرفان صدیقی صاحب کی وفات کی خبر کیسے آئی اور کیسے دبائی گئی. ذرا سنیے. کل میں سینٹ میں تھا، شام کو تقریباً 3:40 کے قریب مجھے ایک سینیٹر نے رابطہ کیا. سینٹ میں آپ کو پتا ہے 27ویں آئینی ترمیم کا معاملہ چل رہا تھا، تو مجھے اس سینیٹر نے بتایا کہ جو عرفان صدیقی صاحب ہیں وہ وفات پا گئے. میں نے کہا جی کیسی بات کر رہے ہیں؟ انہوں نے کہا جی وفات پا گئے اور ہمیں یہ بات کہنے سے روکا جا رہا ہے، آپ نا یہ خبر دے دیں. میں نے کہا جی کیسے ہو سکتا ہے؟ اور دوسری بات یہ کہ میری ان کے بچے سے اتفاق سے بات ہوئی کہ میں نے کہا جی، کیونکہ آپ کو پتا ہے میں چھٹی کے بعد آیا تھا کل، تو میں نے ان سے پوچھا خرید وغیرہ کچھ. انہوں نے کہا جی والد صاحب کی طبیعت ٹھیک نہیں ہے، وہ آکسیجن کے اوپر ہے. تو میں نے ان کو بتایا، میں نے کہا جی وہ میری ان کے بچے سے بات ہوئی آگے، وہ تو یہ کہہ رہے ہیں کہ نہیں وہ ان کی ڈیتھ ہو چکی ہے، ان کی فیملی ان کے گھر والوں کو ہے جس کو بھی خصوصی طور پہ یا ڈاکٹرز کو کہا گیا ہے کہ آپ اناؤنس نہ کریں. میں نے کہا کیوں؟ انہوں نے کہا وہ اس لیے کہ اگر یہ اناؤنس ہو جائے گا تو سینٹ میں جو 27ویں آئینی ترمیم ہے وہ پیش بھی نہیں ہو سکے گی، اور اس کے اوپر ووٹنگ کا جو عمل جاری ہے وہ رک جائے گا، اور وہ سینٹ کا اجلاس جو ہے وہ آگے چلا جائے گا. اس دن معطل ہو جاتا ہے. طریقہ کار یہ ہے کہ اگر کوئی سینٹر فوت ہو جائے تو مجھے آصف یقین ہی نہیں آیا. اس کی وجہ یہ کہ میں نے ان کے بیٹے سے بات کی تھی اور سوشل میڈیا پہ پھر یہ آئی بھی خبریں آئیں، تو پھر بعد میں سوشل میڈیا پہ انہوں نے کہا جی کہ سوشل میڈیا پہ خبریں آ رہی ہیں اور یہ بالکل جھوٹ ہے اور ایسی بات نہیں ہے، اور وہ تو دعا کریں. سوشل میڈیا کی یہ بات نہیں پتا کہ آئی ہے یا نہیں، لیکن چونکہ میں ان کے بیٹے سے بات کر چکا ہوا تھا اور وہ ایز اے روٹین بات ہوئی تھی، تو میں آصف یہ بات ختم ہو. آج جب میں ادھر تھا سینٹ میں
مجھے پھر انہوں نے کہا میں نے آپ کو کہا نہیں تھا کہ وہ فوت ہو گئے, آپ نے میری بات نہیں مانی. آپ دیکھیں سیاست کے سینے میں دل نہیں ہے کہ آپ نے یہ سب کچھ کروانا تھا, ایک بندے کی ڈیتھ ہو گئی ہے, آپ شاید ہاسپٹل کو یا جیسے تیسے بھی وہ اناؤنس ہی نہیں کروانے دے رہے کہ وہ ان کی ڈیتھ ہو گئی. کہ اجلاس وہ ایک ٹریڈیشن ہے نا اعزاز, ایک روایت ہے کہ اگر کوئی رکن پارلیمنٹ فوت ہو جائے نا تو اجلاس ختم کر دیا جاتا ہے, اور اگر وہ فوت ہو اور بعد میں اجلاس ہو تو اس اجلاس میں صرف دعا کی جاتی ہے اور اس کو اس دن کاروائی نہیں ہوتی, نیکسٹ ڈے ہوتی. جی ہاں, تو شاید پتہ نہیں ہے, مجھے بڑا دکھ ہوا. لیکن مجھے ایک اور بات پہ بھی دکھ ہے, یہ بات تو ہے, لیکن آج میں ایکسپیکٹ کر رہا تھا کہ میاں نواز شریف آج جنازے میں آئیں گے, ان کے بڑے ترینہ رفیق رہے ہیں, بہت کلوز دوست. انہوں نے ٹویٹ کیا. جی ہاں, شہباز شریف صاحب جنازے میں ہوں گے. مریم تو خیر باہر تھی, ان کا کل آیا تھا کہ ہماری فیملی کی ایک ڈیتھ ہے, جس طرح میری والدہ کا مجھے دکھ ہوا ہے, اس طرح مجھے تو خیر مجھے پتہ چلا شاید ادھر نہیں ہے, بیرون ملک گئی ہوئی. لیکن مجھے حیرت ہوئی, مجھے تھا کہ شریف فیملی کے نا مین لوگ اس میں آج شریف ہوں گے جنازے, تو لیکن وہ آج شریف نہیں ہے جنازے کے اندر کوئی شریف. کل میں سینٹ میں تھا. تو یہ صورتحال اب آ گئی ہے. تو اتنی بے رحمی سے انہوں نے یہ استثنائی غیر آئینی ترمیم جو ہے وہ منظور کروائی. اب ایک اگلا مسئلہ پیدا ہو گیا جی, اور اب یہ مسئلہ پیدا ہوا ہے کہ یہ ترمیم سینٹ سے صحیح منظور نہیں ہوئی. اب اس پہ آ جائیں. اب یہ ترمیم جو ہے وہ واپس جا رہی ہے سینٹ سے, اس میں قانونی سکم آ گئے ہیں. ٹھیک ہے جی, قانونی سکم آ گئے. یہ غیر آئینی ترمیم غیر آئینی طریقے سے منظور کی گئی اور اس میں نااہلیاں اور کوتاہیاں آ گئی ہیں. کل بھی یہ منظور نہیں کی گئی قومی اسمبلی سے, اور آج بھی قومی اسمبلی سے ابھی تک منظور نہیں ہوئی, کیونکہ 5 بج چکے ہیں اور وہاں پہ ابھی سوچ بچار چل رہا ہے, اور یہ منظور نہیں ہو رہی کیونکہ اس میں ایسے بلنڈر ہیں اور ایسے جہالتیں ہیں کہ کوئی سوچ بھی نہیں سکتا. اور اس کو پوائنٹ آؤٹ کیا کل بیرسٹر گوہر نے اور پاکستان تحریک انصاف نے کہ آپ یہ کر کیا رہے ہیں. آپ تو پوری دنیا سے پاکستان کی نمائندگی ہی ختم کر رہے ہیں جوڈیشری کے میدان میں, آپ یہ ایسی ترمیم کرنے جا رہے ہیں. تو یہ صورتحال تھی. اب ذرا پہلے, اب یہ ترمیم جو ہے قومی اسمبلی میں رکی ہوئی ہے, منظور نہیں ہو رہی, اور اس کو واپس لے کے جا رہے ہیں سینٹ میں. کیوں لے کے جا رہے ہیں پہلے ذرا آپ سنیے اعظم نذیر تارڑ صاحب کو. اب یہ ترمیم واپس جا رہی ہے سینٹ میں, قومی اسمبلی سے منظور نہیں ہو رہی, اس میں مزید جو ہے وہ صحیح کیا جا رہا ہے, غلط ہو گیا. کیا کہتے ہیں اعظم نذیر تارڑ صاحب؟ تکنیکی غلطی کا ذکر تو کیا ہے ایسی تکنیکی, اور بلاول صاحب سے ابھی آپ کے سامنے تکنیکی نہیں ہے. دیکھیں یہ دوسرا ہاؤس ہے, 2-3 سیشن کی اچھی اس کو منظر دیکھنے کے لیے اس میں بھی بات ہو رہی ہے. آج انشاءاللہ العزیز ہاؤس میں یہ ووٹ ہوگا اور اگر کسی قسم کی ترمیم اس میں ریکوائرڈ ہوئی تو نیچرلی ہو سکتا ہے. چیزوں کو اسٹریم لائن کرنا ہے نا, اگر کوئی ابہام آئے تو بہتر ہوتا ہے کہ اسے بحث کر لی جائے. ابہام نہیں ہے, لیکن میں پھر بھی سمجھتا ہوں کہ اس پہ ہم گفتگو کر رہے ہیں. آج جب ہاؤس میں لے کے جائیں گے وہاں ڈیبیٹ کریں گے. سر اگر کوئی چینجز, یہ کہا تھا کہ ججز آئین کو ری رائٹ کریں گے پاسٹ آف حیثیت کے معاملے کے اور مخصوص نشستوں کے معاملے میں آپ کا موقف تھا کہ ججز کو یہ اختیار مل گیا کہ وہ آئین کو ری رائٹ کریں. بالکل آج بھی آئینی عدالت میں جب ان کے پاس آپ ایک اختیار دے دیں گے تو وہ آئین کو ری رائٹ نہیں کریں گے. آپ 201 سیکنڈ پلیز, میں آپ سب سے ریکویسٹ کروں گا کہ جو امینڈڈ, تو یہ جو ہے آئین کا, کل تک یہ کہتے تھے کہ عدلیہ سپریم کورٹ جو ہے وہ ججز جو ہے وہ ری رائٹ کرتے ہیں. تو سوال ان سے پوچھا گیا کہ یہ جو آپ ترمیم کر رہے ہیں اس میں تو آپ سارا اختیار دے رہے ہیں آئینی عدالت کو, تو وہ اب ری رائٹ نہیں کریں گے؟ اس کا کوئی جواب نہیں ہے.